अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नहीं, कैसा रहा आपका जलसा डॉक्टर साहब? अच्छा रहा? अच्छा, बहुत अच्छा रहा हजूर, इस लिहाज से कि इस तरह हम पहला साल था हमारा और हम लोग भी थोड़े थे, इस साल तो बहुत अच्छा रहा। अच्छा, तकरीबन 1300 के करीब लोगों को हमने जगह दी, जो बताया है। कई ऐसे भी थे जो जल्दी जल्दी में निकल गए, पता भी नहीं चला। और सिर्फ हमने दिन के उनको पता चल गया होगा ना? मतलब हमारे रिकॉर्ड में नहीं है। जल्दी से। अच्छा, तो सिर्फ अच्छी वगैरह भी देखे मरीज दोनों थी, आरफा भी थी, आरफा लेडीज की तरफ, आरफा और आप दोनों थी। लेडीज सिर्फ हम दोनों थी। हाँ, और मुसलमान नहीं देखे मरीज को? जी, मैंने वो ड्यूटी दे रही थी ना, जहाँ वहाँ मैं सबको दवाइयाँ दे रही थी। अच्छा, जी, ड्यूटी पर खड़ी खड़ी। बड़ा जबरदस्त साल निकला इस दफा। और आरफा ने देखे कितने? हैं? दोनों ने मिलके किया, तो 150 थे। तो किसी ने वापस आके बताया कुछ? हाँ जी। जी, एक आया था। मुझे उसके बाद मुझे बताना कि आराम आया कि नहीं, तो उसने कहा जी, मेरे मरीजों को तो बड़ा फायदा हुआ। हैं? सारे आराम वाले थे। आराम तो खुश है। वापस तो पता नहीं कहाँ चले गए, फिर अल्लाह पे नहीं गए। हजूर, जी लोगों जिनको काटी ना शहद की मक्खियाँ, हाँ। वो एक भी वापस नहीं आया, इतना उनको आराम आया। एक ही खुराक में डाल देते थे। और किस चीज की? आर्निक का और लीडम की। ठीक है, और आर्सेनिक साथ में आना चाहिए था। इसने काम किया, कोई आया नहीं वापस, दोबारा दर्द हुई। आर्निका, लीडम और आर्सेनिक या नेचुरल और बहुत इफेक्टिव है। आर्निका और लीडम भी बहुत इफेक्टिव है। ठीक है, बच्चे लोग तो मरते थे, एक गोली खाल की तो फौरन ठीक हो गए। माशाल्लाह। और कैंप हमारा इकट्ठा था एरोपैथ का, और वो भी। अच्छा और उन्होंने ऐसे इतराफ़ किया कि हम खामोश है, हमारे पास रश भी कम हो गया। अच्छा, डॉक्टर साहब से डॉक्टर साहब कहाँ बैठे हुए थे? डॉक्टर साहब तो अल्बास में? अच्छा, ये कह रहे थे तुम्हारा, मैंने कहा तुम्हारा क्या हमारा। हाँ ये ठीक है, अच्छा शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह। अच्छी रिपोर्ट है माशाल्लाह, इनकरेजिंग। आज लगभग से 100वीं क्लास है। अच्छा, मुबारक, 100 मुबारक वाला। मुबारक, बहुत अच्छी। आपको सब पता लगा 100वीं क्लास है? जी, आज 100वीं क्लास है। हैं? अच्छा माशाल्लाह। और अभी काफी काम रहता है। एक दफा पूरा कर लें, फिर जब वो तहरीर में आएंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है अच्छा दिलचस्प मटीरियल मेडिकल आ जाएगा वजूद में। अभी तो हम ये पुराना खत्म नहीं किया था, अभी हमने जो अपेंडिक्स थेरेप्यूटिक हिंट्स वाला कर लिया था। कहा था खत्म कर दीजिए, क्या आप कह रहे थे खत्म हो गया। कर लिया था खत्म? अच्छा जी, देख लो उधर। चलिए, साथ ही आपको पता लग जाएगा कितना याद कर लिया आपने। निकालने वाले यहाँ से बोविस्टा निकाल के पड़े ना दोबारा। मुझे जो धोखा लगा था पुराना पहले भी था, वो इसलिए कि लफ्स बोविस्टा दोनों में BOV दोनों में कॉमन है। ट्यूबरकुलिनम बोविस्टम, बोवाइनम, जिसका मतलब है गाय का ट्यूबरकुलोसिस। ठीक है, कैटल का ट्यूबरकुलोसिस। और जो ह्यूमन ट्यूबरकुलोसिस है उसको क्या कहते हैं? नहीं, दवाई का नाम बेसिलिनम है, लेकिन अलग नाम उसका कोई नहीं है उस ट्यूबरकुलर टॉक्सिन का। हाँ हाँ, ये भी लिखा होता है। राइट, क्यों पढ़ लें ताकि ये पता लग जाए बोविस्टा है क्या चीज। एक्सट्रीमिटीज, क्लमजीनेस। अच्छा, बाद में चीजें बहुत गिरती हैं, टूटती हैं। हाँ जी। Weakness of hands and feet, sweat in axilla, एक्सिला, onion smell, एक्सिला तो बगल को कहते। अच्छा, onion smell, tip of coccyx,
It is وہ خوفناک نقشہ کھینچے جا رہا ہے. almost no. اور Moist eczema on back of hands, اچھا itching of feet and legs. Edema in joint after fracture. آفٹر فریکچر وہ تو ہر ایک کو ہو جاتا ہے کچھ نہ کچھ. مگر یہ بتائیں کہ یہ آپ اس کو ایکٹیویٹیز کیوں پڑھ رہے ہیں آپ؟ موٹاپے کا ذکر ایکٹیویٹیز میں تو نہیں ہوتا؟ جنرلٹیز میں ہوگا یا چیسٹ اور باڈی جو بھی لفظ ہے اس میں اور ہے نہیں ضرور اسی میں اس میں شاید اس میں کوئی آ گا کیونکہ باقی اس میں ہیڈ کا ہے, مائنڈ ہیڈ, فیس کا ہے جی, ہاں سرفیس اینڈ crust about نوسٹرلز. اچھا اور نہیں پڑھنے میں ویسے ہی فائدہ ہو جائے گا, یاد آ جائے گا پورا. میرے ذہن سے اتری ہوئی ہے یہ. اچھا جی آپ بووسٹا پڑھ رہے ہیں یا وہ ٹوبرکولم بووائنم؟ بووسٹا بس یہ پڑھے ہیں. اس کا پورا نام کیا ہے؟ صرف بووسٹا لکھا ہوا ہے, بلیک میں لکھا ہوا ہے پف بال. اچھا اس کامن نیم اس کا یہ ہے پف بال. ہاں جی. has a marked effect on the skin, producing eruption like eczema. ٹھیک. Also upon the circulations. جلد پر بہت گہرا اثر ہے جو ایگزیما سے ملتا جلتا ہے, اور دوسرا بووسٹا کا خون کے دوران سے تعلق ہے. ٹھیک ہے. اور Predisposing of hemorrhage, marked languor and پری ڈسپوزیشن ٹو ہیمریجز, یعنی خون کے جریان کی طرف تبھی ایک عمومی رجحان پایا جاتا ہے ایسے مریضوں میں. اور adapted to stammering children. اچھا یہ تو پہلے کبھی استعمال نہیں کیا میں نے. ہم جو اسٹیمونیم دیتے ہیں اکثر جو زیادہ فائدہ مند نہیں ہوتا, کم کبھی کبھی ہوتا ہے. بووسٹا استعمال کرنا یاد کرو. اسٹیمرنگ چلڈرن کے لیے بہت اچھی دوا ہے. اور Stage of numbness and tingling in multiple neuritis. نیورائٹس. ملٹیپل نیورائٹس جو ہے ڈاکٹر صاحب اس کی تعریف کریں آپ اردو میں. انفارمیشن ٹھیک ہے, مگر ملٹیپل نیورائٹس کیا ہوگا؟ مختلف جگہ پر ہو. اچھا پھر اس کے نتیجے میں کون سی اسٹیج جہاں ٹنگلنگ شروع ہوتی ہے؟ جب بھی کہیں پریشر ہو, چاہے نیک میں ہے یا بیک میں, تو وہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کس نرو روٹ کے اوپر پریشر ہے, اس حساب سے پھر ہم دیکھتے ہیں. تو وہ ول ٹیل اٹ سیلف کہ کیا اسٹیجز کا. ٹھیک ہے. اٹس ناٹ اے اسپیسیفک. ٹھیک ہے, آگے چلیں ڈاکٹر. The mind میں لکھا کہ enlargement sensation, everything falls from hands and sensitive. وہ تو پہلے ہو چکا ہے نا. Head میں لکھا کہ sensitive of as if head were enlarged, especially of occiput, distensive headache, worse early morning, open air laying, discharge from nose. یہ جو انلارجمنٹ کا چہرے کا یا کسی پارٹ کی انلارجمنٹ کا احساس ہے, یہ بووسٹا میں بھی ہے, ایک اور دوائی میں بھی بڑا نمایاں ہے. وہ کون سی ہے یاد ہے کسی کو؟ سیباڈیلا. سیباڈیلا میں بہت چہرہ بڑا لگ رہا ہوتا ہے انسان کو, بہت سر پھولا ہوا لگ رہا ہوتا ہے, اس کی خاص علامت میں سے ہے. Dull bruised pain in brain, stammering. وہ تو ہو چکا. اور sensitive must scratch until sore. کیا must scratch until sore. until sore. خواہش کر کر کے زخم کر لینا. کیوں؟ آواز ٹھیک نہیں آ رہی, آگے کر لیں. اس کو بتایا جب میں شروع ہونے لگا ہوں. اب ضرورت بھی کوئی نہیں ان کو مائک کو. ٹھیک ہے, کافی ہو گیا ویوستھا. آپ کو میں نے بتایا تھا افیکشن ان چلڈرن اگر زیادہ ہو, بچے بہت زیادہ پیار چاہیں, تو کون سی 3 دوائیں تھیں یاد ہیں کسی کو؟ ہاں وہ تو ہے ہی. اور کیا؟ فاسفورس اور کریکٹ. بڑا اچھی تم نے وہاں تشخیص کی ہوگی, مجھے اندازہ ہو گیا ہے.
हैं? अच्छी याददाश्त है माशाल्लाह. और a child who never looks clean, उसके लिए क्या बताई थी? और सल्फर 200. इस किताब वाले ने सल्फर को सबसे ज्यादा अहमियत दी है इसमें. लेकिन अगर जिस्म मजबूत हो और मस्कुलर हो और फिर गंदगी का लुक हो तो उसमें ग्रेफाइट्स ज्यादा कारआमद है. अगर मरीज ठंडा हो और गंदा हो, यानी चेहरा चाहे नहाया भी हो तो गंदा गंदा ही लगे, सुनाइनम. और अगर वो गर्मी के मिजाज और बाद लीन पेशेंट होता है, सल्फर का टिपिकल लीन पेशेंट होता है, लोकदार, उस सूरत में सल्फर. मेंटल टेंशन जो दबी दबी हमेशा रहे और हर वक्त इंसान को पता ना हो कि मेरी मेंटल टेंशन है, लेकिन जब गौर करे फिर पता चले कि मैं हाँ जलसीनियम नहीं. एक ऐसी दवा है जिसका मुझे भी पहले पता नहीं था, पहली दफा पढ़ा इसमें. डिसेंट्री से इन्होंने बनाई हुई दवा, एक पेचिश के मादे से एक होम्योपैथिक दवा बनाई हुई है, उसका नाम ही डिसेंट्री है. CO डिसेंट्री को 200. और ये दुरुस्त है कि अगर क्रॉनिक पेचिश हो तो ऐसा मरीज हमेशा टेंशन में रहता है, इसका बहुत बुरा असर पड़ता है आसाब पर, तो इसलिए उसी से ठीक भी हो सकता है मरीज. मगवाजी डिसेंट्री CO फुल स्टॉप है. उस नोज़ल हाँ. हजूर आपने मुझे फरमाया था कि पता करें ये इन्होंने इस चीज़ से बनाई है. यहाँ पे उन्होंने इसमें जो बाउल नोजल्स हैं उसमें इन्होंने ये बनाई हुई है, यही ब्रिटिश की बनी हुई है. अच्छा, यही की बाउल्स में नोज़ल्स हैं वही. उनमें ठीक है. होम सिकनेस की दवाई को याद है? जी हैं? हाँ जी. क्या ये कैप्सिकम, क्या? मिर्चों में कैप्सिकम. हाँ कैप्सिकम, ठीक है. दूसरा कौन बोला था आप? अच्छा. और पोस्ट ऑपरेटिव वॉमिटिंग के लिए फास्फोरस अगर क्लोरोफॉर्म या उससे मिलते जुलते बाज नींद आवर दवाएं चीजें पॉइजन इस्तेमाल किए गए हों, लेकिन अमूमन जो है फेरमफॉस कहता है, फेरमेट है. वो तो टॉन्सिल्स के ऑपरेशन के बाद. एक मिनट. हाँ करेक्ट. फेरमेट थेरेपी में है, ये कहते हैं इट्स नियरली ऑलवेज द रेमेडी. तो फेरमेट इस्तेमाल करके देखना चाहिए ऑपरेशन के बाद. मैंने कभी खुद नहीं इस्तेमाल करा, इसलिए मुझे याद भी नहीं था. फेरमफास वगैरह तो अच्छे रहते हैं अमूमन, लेकिन फेरमेट नोट कर लो सलीम. The child who makes a pretense of weeping, जो बच्चा रोने की बार बार शक्ल में आता हुआ रो रहा है, सही सही है, ठीक है. और यही लिखा हुआ इसने. और अगर कीमोथेरेपी बहुत की गई हो, पैरोजिनम, ठीक है. और ओटाइटिस मीडिया के लिए इसने क्या दी है? सल्फर. याद नहीं, आप पढ़ के बता रहा हूँ. वो मैंने देख लिया था. और आपने बताया उससे जब आपने मुझे देख लिया कि देख रहा हूँ. और बच्चों के हेपेटाइटिस में ये कहता है फास्फोरस 9 out of 10 चिल्ड्रन मुफीद है. शौकी के बेटे को भी
थोड़ा सा हुआ था, हाँ मोना के, और उसको मैंने कहा था ल्यूपस जो पुराना, तो मैं हमेशा ल्यूपस ही इस्तेमाल करता हूँ, बहुत अच्छा है। लेकिन मैं फास्फोरस भी ट्राई करके देखना चाहिए, अगर वो ठीक ना हो तो फास्फोरस दें उसको। बच्चों में अगर सल्फर काम ना करे तो वो और चीज़ थी, वो वैसे अमूमी सल्फर, हेपासल्फ वगैरह, ये हेपेटाइटिस, ब्राउनिया, मिडिल ईयर इन्फेक्शन में नहीं, हम किसी और जगह की बात कर रहे हैं, मैं हेपेटाइटिस की बात कर रहा हूँ। ठीक, फॉस्फोरस, ठीक। हाँ, वो और है। मिडिल ईयर की इन्फेक्शन में वो सल्फर और हेपासल्फ ही हैं ज़्यादातर मौसर। सिवाय इसके कि नज़ले के दौरान हो, उस वक्त फिर वो जो नज़ले की दवाई है ना रोज़मर्रा की, यूफ्रेजिया के साथ जो दूसरी एलियम सीपा, अगर नज़ले वगैरह के दौरान कान में इन्फेक्शन हो जाए और दर्द हो तो एलियम सीपा पहला चॉइस है। सिवाय इसके कि बच्चों में बहुत ज़्यादा गुस्सा और बदतमीज़ी पाई जाए, फिर कैमोमिला, और अगर रोने का रुझान बहुत पाया जाए और नरमी हो तो फिर पेस्टेरेला। इन 3 दवाओं में जो वक्ती तौर पर तकलीफ़ें हैं वो काम आती हैं, मगर हम जिसको ओटाइटिस मीडिया कह रहे हैं ये क्रॉनिक स्टेज है। आमतौर पर मिडिल ईयर में तकलीफ़ होती रहती है दर्द की, उसके लिए सल्फर, और फिर ना काम हो तो हेपासल्फ, ठीक है। और यरकान के लिए था ये जो अब मैंने बताया था, फास्फोरस बच्चों में। सेना क्या चीज थी कीटोसिस के लिए? एसोसिएटेड विद फीब्राइल डिस्टर्बेंसेस इन चिल्ड्रन है। अगर ज़ाबितस हो जाए और ज़्यादा सख्त होकर कीटोन आनी शुरू हो जाए, और उस वक्त ख़ास तौर पर अगर टेम्परेचर वगैरह भी हो, इन्फेक्शन से बुखार, फिर सेना मुफीद बताई जा रही है 6C में। अब कैम्फर आपको पढ़ा चुका हूं मैं, नहीं? कैम्फर शुरू करते हैं। The camphor bottle is a great mischief in the house as camphor antidotes most of our remedies. इससे आमतौर पर वार्निंग शुरू होती है हर किताब में कि कैम्फर की बोतल को घर में रखना या कैम्फर की खुशबू को खुला रखना ये होम्योपैथ के लिए एक मुसीबत है, क्योंकि ये अक्सर होम्योपैथिक दवाओं का एंटीडोट हो जाता है। इसलिए लोगों का ख्याल है कि इसकी खुशबू अगर दवाओं तक पहुंच जाए तो आहिस्ता आहिस्ता उस पर भी बद असर डाल देती है, उसमें कैम्फर का मादा भी दाखिल हो जाता है। एक तरफ से वो इलाज हो रहा है, दूसरी तरफ से एंटीडोट कर रहा होगा, ये माने हैं, वरना डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करता उसके साथ। तो ये कैम्फर की एहतियात जरूरी है। लेकिन आमतौर पर जो पहले आया करती थी नज़ले के लिए विक्स, उसमें कैम्फर होता था, और इसीलिए मैं इसको हमेशा मरीजों को रोका करता था कि उसको इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अगर वो इस्तेमाल करेंगे फिर होम्योपैथिक असर नहीं होगा। और ये मेरा तजुर्बा है, इसमें कोई वहम की बात नहीं। विक्स वो उसको एंटीडोटल है बाकी होम्योपैथिक दवाओं को। अब जो नई विक्स बनाई है इसमें पता नहीं कैम्फर है कि नहीं, पहले में होता था नज़ले के लिए जो इस्तेमाल करते थे, और वो ऐसे वो नज़ले को फ़ायदा कोई नहीं पहुँचाती थी। इस पर एक रिसर्च शाया हुई थी विक्स के ऊपर, उन्होंने कहा था कि जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं उनका नज़ले के वायरस से कोई दूर का भी ताल्लुक़ नहीं। नज़ले के वायरस के मतलब ये याद रखें, कई दफ़ा मैंने कई नुस्खे बताए हैं, लेकिन हम जब इस्तेमाल करते हैं तो कई दफ़ा एक दौर में आके वो नुस्खे बिल्कुल फ़ायदा नहीं दे रहे होते, और बाद दफ़ा एक मरीज़ को भी एक से ज़्यादा नुस्खे देने पड़ते हैं। इसलिए नज़ला और इन्फ्लुएंज़ा, नज़लाती बुखारों और बीमारियों के लिए आपको मैं मुतनब्बे करना चाहता हूँ कि साथ साथ आपको इलाज में ज़रूरी तब्दीलियाँ करते रहना पड़ेगा, और एक नुस्खे पर इन्हिसार नहीं हो सकता। अब मैंने यहाँ नुस्खा एक दिया था नज़ले के लिए, जिल्सीनियम आर्सेनिक, और साथ था बेलाडोना, ये फ्लू के ख़िलाफ़ शुरू में देने के लिए।
اس کے ساتھ ایکونائٹ بھی ڈال دیا جائے تو وہ بھی بہت مفید ہے. اگر چھٹے کے طور پہ علاج کرنا ہو, وقت نہ ہو زیادہ پیشانوں کا, تو شروع میں ریپیٹ کیا جائے تو بہت مفید ہے. لیکن اس کے باوجود جو رہ جاتا ہے اس کو پھر اور علاج کرنا پڑتا ہے. تو کل میری ہمشیر رحمۃ اللہ نے مجھے یاد دلایا, پرسوں بلکہ, کہ وہاں جو میں نسخہ دیا کرتا تھا وہ تھا یوپیٹوریم, برائونیا اور آرسنک اور جرسیمیم. آرسنک, جرسیمیم, یوپیٹوریم, برائونیا. اور وہ بتا رہی تھیں کہ ابھی آنے سے پہلے لوگوں میں انفلوئنزا شروع ہوا تو انہوں نے یہی نسخہ استعمال کیا اور بھاری اکثریت کو بہت فائدہ پہنچا. اب یہ وارننگ بڑی مجھے یاد دہانی عین وقت پہ ہوئی, کیونکہ پرسوں رات کو جب میں سویا ہوں اس وقت ٹھیک تھا, اور آدھی رات کو آنکھ کھلی تو چھاتی بھری ہوئی تھی درد سے, اور کچا بلغم جو پتہ لگتا ہے کہ لمبے عرصہ ٹھہرنے کے لیے آیا ہے, اور کرختگی ہے, کوئی اس میں نرمی نہیں, الگ نہیں ہوتا, لیکن سوزش سی موجود ہے. تو اس پر میں نے یہ نسخہ بھی بنوا لیا, اور اس کے علاوہ انفلوئنزن والا جو میں لیتا ہوں وہ بھی استعمال کیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کس طرح بار بار بعض دفعہ دوسری دوا بدلنی پڑتی ہے. ایک تو یہ فائدہ ہوا کہ پہلے چھاتی پہ اس طرح کا جو دباؤ ہے وہ ہفتہ 10 دن تک ٹھہرا رہتا تھا, وقت لیتا تھا, پھر اوپر منتقل ہوا, پھر ناک کی طرف آ گیا, پھر دوبارہ واپس جاتا ہے بعض دفعہ. تو بڑی تکلیف دہ ہے وہ, یہ چھاتی سے نزلے کا شروع ہونا یہ بہت خطرناک چیز ہے, اور یہ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے. لیکن اس دوا سے مجھے جو میرا نسخہ بھولا ہوا تھا بہت فرق پڑا, لیکن ایک سٹیج پر آ کر ٹھہر گیا. پھر جب نزلے ناک کی طرف منتقل ہوا ہے تو میں نے نیٹریم اور کھائی 200 میں, اور 1-2 خوراکوں سے بہت ہی ریلیف ہوا. پھر اس کے بعد کل رات کو نزلاتی کیفیت میں تو بہت نمایاں فرق تھا, لیکن جسم میں ایسی دکھن جس طرح ملیریا کی ہوتی ہے, اور کمزوری کا احساس کہ جیسے ایک دم اگر دوبارہ بیماری حملہ کرے تو جواب نہیں ہو سکتا, اس پر میں نے ریسٹاکس 200 اور ایکونائٹ 200 کھائی, اور صبح تک سیر پہ گیا ہوں تو بالکل ریلیف ہو چکا تھا. کوئی درد جسم میں باقی نہیں, کوئی کمزوری کا, اندرونی کمزوری کا احساس نہیں. اب بہت ہی معمولی ہلکا سا وہ ایسا وہ ہے ڈسچارج جو رنگدار نہیں ہے, بدبودار نہیں ہے, جیسے ہوتا ہے نا بلینڈ نزلہ سا جس میں کوئی گندگی, کوئی بدبو وغیرہ نہیں پائی جاتی. تو یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم جو مریضوں کو دے کے فارغ ہو جاتے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اصل علاج یہ ہے کہ مریض کو واچ کرنا, اس سے بار بار رپورٹ لینا, اگر دوا بدلنا پڑے تو بدل دی جائے. اس لیے دور کے نسخے بیچاروں کے لیے ایک قسم کا یعنی نامکمل علاج ہے. اصل ہومیوپیتھک علاج یہ ہے جو ساتھ ساتھ نظر رکھے, اور اگر یہ توفیق نہ ہو تو پھر نسخوں میں متبادل تجویز کر دیے جائیں. اس لیے آخری شکل یہی بنتی ہے کہ ہم سب کو خود ہومیوپیتھ بنا دیں, اور کم سے کم اس قابل بنا دیں ہر احمدی کو کہ وہ اپنا علاج خود کر سکے. اپنا علاج خود کرتے وقت اگر کتاب اور اس کی ہدایت نامہ سامنے ہو تو وہ یہ آسانی ہے کہ اپنی اندرونی تبدیلیوں کو نوٹ کرتا ہے. بعض لوگ پھر اوور ڈو بھی کر جاتے ہیں, لیکن اگر احتیاط سے کرو تو اپنا علاج خود ہو سکتا ہے اور اچھا ہو سکتا ہے. فاسفورس بھی میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے, اس میں کام آتا ہے, لیکن وہ اگر گلے میں آ کے خراش ٹھہر جائے اور بار بار تنگ کرے اور ہنسنے سے, خاص طور پر کہہ کر لگانے سے بہت زیادہ تکلیف بڑھ جائے تو اس میں فاسفورس مفید ہے. کیمفر اس میں کوئی مفید نہیں ہے, لیکن وکس میں ڈالا ہوا ان لوگوں نے. وہ عموماً بیماریوں جراثیم کا اینٹی ڈوٹ ہوگا شاید اس لیے, لیکن اس کے وائرس کو کچھ نہیں کہتا. کیمفر میں تشنجاتی کیفیات بہت نمایاں ہیں, اور ٹھنڈ. اگر جسم ٹھنڈا ہو اور تشنج کی کیفیت پائی جائے
تو کوئی بھی بیماری ہو اس میں کیمفر مفید ہوگا. اسی لیے ہیضے میں، خاص طور پر ایسے ہیضے میں جس کو ہم گم ہیضہ کہتے ہیں، بہت زیادہ ڈسچارجز نہیں ہوتے لیکن اچانک ساری جسم کی توانائی ڈوب جاتی ہے اور ٹھنڈی جلد، ٹھنڈا پسینہ اور تشنج ہیں، اس میں کیمفر کی چھوٹی طاقت میں عموماً میں نے دیکھا ہے 30 تک بھی میں استعمال کرتا رہا ہوں. بہت مفید ہے، یہ غیر معمولی فائدہ پہنچتا ہے. اگر علامتیں یہ ہوں تو جادو کی طرح کام کرتا ہے. بعض لوگ مجھے لکھ رہے ہیں کہ آپ دواؤں کے، بیماریوں کے انگریزی نام بتاتے ہیں، ان کے اردو نام بتائیں. اب ان کے لیے جیسا انگریزی نام ویسا اردو نام. جس کو پتہ ہی کچھ نہ ہو وہ چاہے انگریزی نام سیکھے یا اردو نام سیکھے، سمجھنا چاہیے کہ بیماری ہے کیا، اس کی تفصیل کیا ہے. نام جو بھی ہو اس کو وہ ٹھیک ہو جائے گی اس سے. ہومیوپیتھک میں ہم بعض اصطلاحیں انگریزی کی استعمال کرنے پر مجبور ہیں کیونکہ وہ انٹرنیشنل، بین الاقوامی بن چکی ہیں اور اس میں کوئی اردو اصطلاح کام نہیں آئے گی. اور اگر نہیں سمجھ آتی تو پھر شروع سے لیکچر سنیں. اس کا کوئی ایسا آسان ترجمہ ممکن نہیں ہے کہ بالکل نابلد آدمی جو اس کو کوئی اس بات کا اتا پتہ بھی نہ ہو ہومیوپیتھی کیا ہے، ایک لیکچر سن کے ساری بات سمجھ جائے. اس لیے میں ان کو سمجھا رہا ہوں. بڑا لمبا خط تھا، لاہور سے آیا ہوا ہے. اس میں اس کو اردو میں اس طرح کیا جائے، اس طرح اس کے اوپر اردو میں لکھا جائے، اس کی ٹرانسلیشن، بیماریوں کو اردو میں تفصیل، اصطلاحیں اردو میں. تو یا تو پہلے مجھے پڑھائیں نا وہ اردو، اس کی مجھے بھی نہیں آتی اس کی اردو. کوشش کرتا ہوں کہ اصطلاحیں جو اصل ہیں وہ وہی رکھی جائیں اور ان کی تفصیل بھی ایسی واضح ہو جائے کہ آدمی کو دوا کے ساتھ اس تفصیل کے مریض کو وابستہ کرنے کے میں آسانی پیدا ہو جائے. اچھا، کیمفر میں بھی اینگزائٹی اور ایکسٹریم فیئر ہوتا ہے. اس پہلو سے یہ ایک قسم کا ایکونائٹ ہے. ایکونائٹ کی ساری چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں سوائے ٹھنڈ کے. اگر ایکونائٹ کی طرح اچانک بیماری پیدا ہو اور اس میں خوف بہت غالب ہو اور پھر تشنج بھی پایا جاتا ہے ایکونائٹ میں، وہ بھی بے شک ہو. اگر مریض ٹھنڈا ہو اور جیسے ڈوب گیا ہے سب کچھ اس کا، پھر ایکونائٹ نہیں دینا، پھر کیمفر علاج ہے. اگر اس میں وائلنس ہے اور بہت زیادہ بخار ہو یا نہ ہو مگر تپش سی یا تمتمایا ہوا جسم ہے، اس صورت میں پھر ایکونائٹ اچھا رہتا ہے. اس کا کینتھرس سے بھی ایک تعلق ہے. کینتھرس میں جو کڈنیز یعنی گردوں کی جھلیاں متورم ہو جاتی ہیں اور اس سے ساری پیشاب کی نالی کو بھی اثر پڑتا ہے اور ایک جھوٹا احساس ایکسائٹمنٹ کا پیدا ہو جاتا ہے. جو بیماری ہے اصل میں کوئی طبی ایکسائٹمنٹ نہیں ہے. اس لیے ایسے مریض کے لیے بڑی مصیبت ہے اور قطرہ قطرہ پیشاب آ کے جلاتا ہے، جہاں سے بھی گزرتا ہے جلاتا ہوا گزرتا ہے. یہ علامتیں ایک حد تک کیمفر میں بھی پائی جاتی ہیں. اس لیے بعض لوگ اس کو کیمفر کا اینٹیڈوٹ کینتھرس بتاتے ہیں. ایک زمانے میں جو ہوتے تھے نا سمندر میں، سمندری جہازوں میں پھرنے والے، یہ جن پوسٹ پہ جاتے تھے وہاں آوارہ عورتیں ان کے استقبال کے لیے پہلے آئی ہوتی تھیں. اور اس زمانے میں یعنی انگلستان وغیرہ میں یہ رواج تھا کہ کینتھرس ساتھ رکھ لیں اور جس کو پوائزن کر دیتے تھے ایک دفعہ کینتھرس سے، وہ ہمیشہ کے لیے اعصابی طور پر ایک ریک بن جاتی تھی
اور یہ تکلیف اس کے گردوں میں سوزش کے طور پر مستقل رہ جاتی تھی. کینٹ لکھتا ہے کہ ایسی صورت میں کیمفر اس کا اینٹیڈوٹ ہے اور افیکٹو اینٹیڈوٹ ہے. تو یہ کوئی صرف عارضی دوا نہیں بلکہ مستقل طور پر بھی بعض بیماریوں کے بد اثرات مٹانے کے لیے مفید ہے. مائنڈ اینڈ میموری آف گون، یہ پتہ نہیں کتنا سخت نقشہ ہے. کمپلیٹلی ایک آدمی سب کچھ بھلا بیٹھے اور پھر آنکھیں بند کر لیتا ہے، لگتا ہے سویا ہوا ہے، کوئی جواب نہیں دیتا مگر سویا نہیں ہوتا. ایک قسم کا دنیا سے بے تعلق سا ہو جاتا ہے. اس میں بھی کیمفر اچھی دوا بتائی جاتی ہے. مینیا کی بھی دوا ہے، ڈیلیریس ود ہیٹ ریج اینڈ مینیا، اور یہ کینتھرس میں بھی پایا جاتا ہے. اس قسم کی چیزیں جو ہے نا، ہائی سمرس کینتھرس وغیرہ، ان میں سوزش جو ہے وہ دماغ کی طرف بھی منتقل ہو جاتی ہے. اس وقت پھر مینیا ہوتا ہے، جمپ کرنا، وائلنس دکھانا، یہ ساری باتیں اس سے ملتی جلتی دواؤں میں پائی جاتی ہیں. اور اگر یوٹرس کی انفیکشن کے نتیجے میں بخار ہو تو پیروجن اور سلفر کے علاوہ کیمفر بھی اس کی اچھی دوا ہے. بلکہ اگر ٹھنڈا جسم ہو تو کیمفر سے شروع کرنا چاہیے. بعض دفعہ بخار ڈوب جاتا ہے، جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اس وقت سلفر کی بجائے کیمفر ضروری ہے. جب وہ بخار باہر پھینک دے اور آگے علاج نہ کر سکے پھر سلفر اور پیروجن ملا کے. اس کے ٹھنڈے ہونے کی ایک خاص پہچان ہے. جسم بالکل ٹھنڈا لیکن کمر برداشت نہیں، کپڑے اتار پھینکے گا، جس کا مطلب اندرونی گرمی کا احساس جو ہے وہ بہت شدت سے ہوتا ہے. تو آدمی حیران ہوتا ہے کہ بالکل ٹھنڈے پسینے میں تربتر لیکن بالکل کپڑا نہیں لے سکتا. اور یہ چیز جو ہے کپڑا نہ لینا، یہ سیکیل میں بھی پائی جاتی ہے بڑی نمایاں. لیکن سیکیل اور اس کا فرق یہ ہے کہ سیکیل کا مریض گرمی محسوس کرتا ہے اور کپڑا نہیں لیتا، اور جسم گرم ہوتا ہے اور کپڑا نہیں لیتا. اس کا مریض ٹھنڈا ہونے کے باوجود کپڑا نہیں لیتا. اس کا کچھ مزاج کیموملا سے بھی ملتا ہے. کیمفر کا کیمفر بہت کم استعمال کی جاتی ہے کیونکہ اس کو لوگوں نے اتنا زیادہ شروع کی علامتوں سے باندھ دیا ہے کہ نزلہ شروع ہوتے کیمفر دے دو، کوئی بیماری شروع ہوتے کیمفر دے دو. تو ایکونائٹ کا ایک متبادل مگر اس سے پہلے کی سٹیج کا، کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ عام طور پہ انفیکشن جو شروع ہوتی ہیں پہلے ٹھنڈ کا احساس ہوتا ہے. تو جسم کے ٹھنڈا ہونا اور ریئیکشن کی کمی یہ کیمفر کو بتاتا ہے. اس لیے کیمفر عام طور پر اسی میں محدود ہو گئی ہے. مگر کیمفر اپنی ذات میں مستقل بیماریوں میں استعمال ہونے کی بھی بڑی اچھی دوا ہے، جیسا کہ میں بیان کر رہا ہوں. تو نوٹ کریں اس بات کو کہ کیمفر کی علامتیں بعض دوسری دواؤں سے ملتی ہیں ایکونائٹ کے علاوہ. مثلا کیموملا کا مریض
गुस्से वाला, सेटिस्फाइड ना हो किसी चीज़ से, कोई चीज़ मांगी और उठा के फेंक दे। इस पहलू से जो कैंसर का मरीज़ है उसको लुक आफ्टर करना, उसकी नर्सिंग करना बहुत मुश्किल काम है। ऐसे मरीज़ अगर वो कैमोमिला का मिजाज ना रखते हों, नुमायां बातें, तो फिर कैंसर से उसका इलाज किया जा सकता है। इसमें एक अजीब ऑल्टरनेशन ऑफ हीट एंड कोल्ड इस तरह पाई जाती है कि जब ठंडा जिस्म हो तो उसके बावजूद, जैसे मैं ना कवर नहीं बर्दाश्त करता, लेकिन बीच में सचमुच एक फ्लैश ऑफ हीट भी आता है और जिस्म गर्म भी हो जाता है फिर साथ। और ये कॉन्स्टेंटली इंटरचेंजिंग स्टेट्स हैं, दोनों बदलती बदलती हैं कि ठंडा जिस्म मगर फिर अचानक फ्लैश। ये वही बात है कि सप्रेस हो रहा है बुखार। जब बुखार सप्रेस हो जाए तो जिस्म बाहर से ठंडा हो जाता है और अंदर बस रीढ़ की हड्डी में चला जाता है, दिमाग पे तरफ हमला करता है। तो अगर बार बार जिस्म उसकी मुदाफ़त करता हो, उसे धकेल कर बाहर लाने की कोशिश करे, तो बसाओकात ये हो जाता है कि कभी ठंडा कभी गर्म। तो उस सूरत में भी कैंसर बहुत मुफीद साबित हो सकता है। औरतों में जब मेंसेस के बंद होने का वक्त आता है तो बसा औकात चेहरे की गर्मी, फ्लैशेस और कई किस्म की तकलीफें उसके साथ लग जाती हैं। उसमें ये कहता है कि और दवाओं के अलावा कैंसर को भी पेश नज़र रखना चाहिए। और ऐसी औरतों में जहाँ कैंसर मुफीद है, वहाँ अगर वो कपड़ा उतारे तो सख्त ठंड महसूस करती है, और कपड़ा लगाए जिसमें ऊपर ओढ़े तो पसीने से तरबतर हो जाती है। ये अगर इलामत हो ऐसी औरत में जिसको फ्लैशेज और हीट आते हों, तो उसमें कैंसर स्पेसिफिक दवा है। इसकी सर दर्द आमतौर पर सारे सर की नहीं होती, या सर की पुष्ट पर होगी या बिल्कुल सामने। और वो सर दर्द जो गुद्दी और उसके साथ गर्दन के निचले हिस्से में हो, उसमें अगर थ्रॉबिंग बहुत हो तो कैंसर उसका बहुत उम्दा इलाज है। और कोई अलामत भी ना हो, दर्द पिछले हिस्से में महदूद हो और उसमें थ्रॉबिंग हो, बार बार धड़कन पाई जाए, उसका कैंसर इलाज है। और अगर फ्रंटल हो तब भी कैंसर यानी सारे सर की दर्द अमूमन कैंसर में नहीं मिलती। टेटनस, लॉक जॉ वगैरह में, जिसको दंदल पड़ना कहते हैं, उसमें कैंसर बहुत मुफीद है। बाज़ दफ़ा औरतों को एकदम दंदल पड़ जाते हैं, दांत सख्ती से जुड़ जाते हैं और बेहोशी की कैफियत पैदा हो जाती है। और गर्मी ज़्यादा बरसे भी इस तरह भी औरतों को दौरे पड़ जाते हैं ऐसे। या और कोई अंदरूनी कमज़ोरियाँ हैं जो किसी वक्त एकदम नर्वस एक्सप्लोजन में तब्दील हो जाती हैं, उसमें कैंसर बहुत अच्छी है। लेकिन मुंह खोल के ज़बरदस्ती अंदर डालने की ज़रूरत नहीं, होंठ हिला के नीचे इसके लिप्स को गीला कर दें, बस उसी से इसको फ़ायदा हो जाता है। पहले ज़मानों में लखलखा समझाया करते थे, वो चूना और क्या क्या होता था डॉक्टर साहब, मुशादर। बस आप हकीम है ना, आप अभी तक यही इस्तेमाल करते हैं, है ना, लखलखा, ठीक है। हाँ हाँ, इससे खोलो नाक फिर बंद नहीं होता।
जारी हो जाता है बहुत, मगर ठीक है, तशन्नुज दूर करता है ना. कॉलरा को तो मैं पहले ही बता चुका हूं आपको. होंठ इसमें अमूमन जब टेटनस हो या दंदल पड़े तो होंठ नीले हो जाते हैं. अगर प्यास लगे मरीज को तो फिर वो पानी पीने से बुझती नहीं, ना बुझने वाली प्यास. और फिर बहुत ही ठंडा पानी पीने को दिल चाहता है. ये तो मेरा ख्याल है अक्सर लोगों को होता है, कम से कम मुझे तो है ये बीमारी. खाने के साथ जब तक बहुत ठंडा पानी ना हो प्यास ही नहीं बुझती, और एक दफ़ा ठंडा पानी का मज़ा आ जाए फिर छूटता भी नहीं. ये आम मेरे ख्याल बीमारी होगी, कम से कम मुझे तो है ये. कैंपर ने बना के देना मुझे, देखें क्या एक चीज है जो इस मुझ में नहीं है कि जिस तरह फास्फोरस में जब मैदे में पानी गर्म हो जाए तो इंसान वॉमिट कर देता है. ये कहता है कैंपर की प्यास तो नहीं बुझती, पीता है लेकिन बाद में वॉमिट करता है. लेकिन वॉमिटिंग का तो मुझे कभी कोई इशारा भी नहीं हुआ, हजम हो जाता सारा पानी. गैस्ट्रिक इरिटेशन में वॉमिटिंग बड़ी नुमाया है इसमें, और यही वजह है कि फास्फोरस की तरह कैंफर भी एंटीडोट है ऑपरेशन की. उसमें सिर्फ वो फेरोमेट नहीं बल्कि और फास्फोरस नहीं बल्कि कैंफर भी. जो भी बेहोशी के बाद उल्टियाँ आती हैं उनमें कैंफर बहुत मुफीद है. इसकी उल्टी जो है इंसिस्टेंट है, और हैजे में असहार से ज़्यादा उल्टी आती है इस मरीज को. ये कहता है सिर्फ लिप्स ही नहीं, ऐसी सूरत में जुबान भी नीली सी हो जाती है. और इसमें वेरेट्रम एल्बम और कार्बोवेज को न भूलें, उसकी भी इलामतें इस पहलू से इससे मिलती हैं. इसके डिस्चार्जेस मैंने बताया था कोपियस नहीं होते, खासतौर पर जो असहाल हैं इन्फेक्शन के या कॉलरा के, इसमें बहुत ज़्यादा नहीं होते. वॉमिटिंग का रुझान ज़्यादा है, असहाल थोड़े थोड़े होंगे लेकिन कमज़ोरी बहुत और तशन्नुज ज़रूर पाया जाता है सख्ती से. लेकिन अगर असहाल भी ज़्यादा हों, वॉमिट भी ज़्यादा हो, खुले खुले हों और तशन्नुज खुसूसियत से पिंडलियों पर हमला करे, और इतना शदीद होता है ऐसे कॉलरा के मरीज को कि उसकी चीखें निकल जाती हैं उस दर्द से, उसमें वेरेट्रम एल्बम चोटी की दवा है. वेरेट्रम एल्ब दो इंतहाओं के दरमियान है, या सख्त कब्ज या बहुत खुले असहाल. इंतहाई सख्त और ज़िद्दी कब्ज जो हफ्ते हफ्ते चल रही हो, उसमें बाज़ दफ़ा और कोई दवा जब काम ना आए तो वेरेट्रम एल्बम काम आ जाती है. अभी चंद महीने पहले ऐसे मरीज़ को मैंने दी थी
اور حیران رہ گیا میں دیکھ کے اس کا ایفیکٹ اتنا نمایاں اور جلدی ہوا ہے. سال ہر سال کی قبض 7 دن تک کوئی حاجت نہیں ہوتی تھی. ویٹامن البم کی چند خوراکوں سے بالکل نارمل ہو گیا. یہ جو تعجب انگیز باتیں ہیں یہ یاد رکھیں تو دوا آسانی کے ساتھ پہ وقت پہ یاد آ جاتی ہے. اس میں 2 انتہائیں ہیں، یا سخت قبض یا سخت اسہال، دونوں ہی حد سے بڑے ہوئے ہوتے ہیں. بلیڈر میں اگر پیرالسس ہو جائے اور پیشاب کے وقت ہمیشہ زور لگانا پڑے تو اس کے لیے کون کون سی دوائیں آپ کے ذہن میں آتی ہیں؟ کوسٹیکم بہت چوٹی کی دوا ہے اور کیمفر بھی. لیکن اگر فالجی علامتیں ہوں، اگر ویسے پروسٹیٹ بڑا ہو تو پھر اس کی دوسری دوائیں ہیں، اس کا ان سے تعلق نہیں ہے. اس کا جنس کے اوپر متضاد اثر ہے اس دوا کا. بعض دفعہ زیادہ مقدار میں دیں تو ہمیشہ کے لیے وہ مریض جنسی طاقت سے محروم رہ جاتا ہے. اور کیمفر کا یہ جو بد اثر ہے یہ بعض دفعہ طب کی دواؤں کی وجہ سے ہو جاتا ہے. بعض نسخوں میں کیمفر پڑتا ہے، وہ اگر زیادہ کھلایا جائے تو مریض ہمیشہ کے لیے بالکل ناکارہ اور ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اور بعض دفعہ اس کا بالکل برعکس نتیجہ نکلتا ہے اور غیر معمولی ایکسائٹمنٹ، وہ کینتھرس والی بات، وہ ایکسائٹمنٹ بتاتی ہے کہ اس نے اریٹیشن پیدا کر دی ہے. یہ اصل میں یہ کوئی صحت مند نشانی نہیں ہے. تو جہاں متضاد علامتیں ملتی ہیں ان کو ذہن میں رکھنا چاہیے تاکہ فوری طور پر وہ دعا اس موقع پہ یاد آ جائے. جو بار بار نزلے کا رجحان ہے اور برونکائٹس کا رجحان ہے، اس میں بھی اس نے کینسر کو اینٹی امونیم کروڈ اور امونیم کارب کے ہم پلہ بتایا ہے. اینٹی امونیم کروڈ مستقل کمزوری جو بار بار نزلے کو دعوت دیتی ہو اس کے لیے بہت مفید ہے، اور امونیم کارب بھی مفید ہے. کینٹ کے نزدیک کیمفر بھی بہت افیکٹو ہے، اس کو استعمال کر کے دیکھنا چاہیے. ایک کورس کیمفر کا دے دیا جائے. ہو سکتا ہے وہ جو اس میں وکس میں آتا ہے کیمفر، اس وجہ سے وہ بعض مریضوں میں کام کرتا ہو، کیونکہ یہ کیمفر اگر ہومیوپیتھی ڈوز میں دیا جائے تو نزلاتی رجحانات کو روکتا ہے. چونکہ وہ تھوڑا ہوتا ہے اس میں ممکن ہے تھوڑا سا رب کرنے سے فائدہ ہو جاتا ہو لوگوں کو. بعض لوگ تو وکس کے بڑے قائل ہیں نا، وہ چھوڑتے نہیں کسی قیمت پہ، ذرا سا کچھ ہو تو فوراً وکس لگا دیتے ہیں.
اور کوئی چیز کیمپر کی یاد ہے؟ جرکنگ اور وہ بتا چکے ہیں، ٹرملنگ اور مسلس. بس جی کافی ہے کیمپر. وقت ہے نا ابھی؟ ہاں اچھا. لیٹرم سال پڑھا چکا ہوں نہیں؟ یہ تو بڑی امپورٹنٹ دوائی ہے، پڑھانی چاہیے تھی. اور کروٹیلس جی پڑھا دی؟ یہ نکال لو پھر. نیٹرم فراس پڑھا دی؟ نہیں اور نیٹرم میور نیٹرم اٹھا لو. نیٹرم سلف، یہ کانسٹیٹیوشنل ریمیڈیز جو جسمانی اندرونی گہری تبدیلیاں پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، ان میں چوٹی کی دوا ہے. اس کا خاص طور پر شوگر سے بہت تعلق ہے. ابھی ایک آج ہی کی ڈاک میں صبح میں نے دیکھا تھا ایک عورت کا خط جس کو پرانی شوگر آ رہی تھی. اس نے کہا آپ نے جو نسخہ بھیجا تھا مجھ پہ تو تیر بہدف لگا ہے، اور دیکھتے دیکھتے شوگر ٹھیک ہو گئی. یہ وہ نسخہ جو چوہے ظفر اللہ خان صاحب کو میں نے دیا تھا تو بہت مفید تھا، لیکن ہر مریض میں نہیں ہوتا، اس لیے کئی دفعہ بدلنا پڑتا ہے. نیٹرم سلف 200 میں، اور کیلکیریا فاس، کالی فاس اور نیٹرم فاس یہ 6x میں بار بار ریپیٹ کیا جائے. لیکن بعض دفعہ میں اس کو چاروں کو 6x میں دے کے بھی دیکھ چکا ہوں، وہ بھی مفید ہوتا ہے. جب 7-200 کی دینی ہو نا کوئی تو پھر میں اس کو 6 میں کر دیتا ہوں نیٹرم سلف کو. اور جو اوپر کی دوائیں ہیں دینے والی ان میں ایک لیکٹک ایسڈ بڑی بہت اچھی ہے. اس کی علامتیں عموماً آدھی رات سے پہلے ظاہر ہوتی ہیں. موسم بھیگا ہوا ہو تو اس میں اس دوا کو چاہنے والے مریض زیادہ جلدی بیمار ہو جاتے ہیں بھیگے ہوئے موسم میں. مینٹلی اور فزیکلی اوور سینسٹیو مریض ہوتے ہیں نیٹرم سلف والے عموماً، اور درد کو بہت محسوس کرتے ہیں. پین بیٹر فرام موشن، حرکت سے درد میں افاقہ ہوتا ہے. بروزڈ فیلنگ رہتی ہے آل اوور. اس کی تکلیفیں خصوصاً نزلاتی موسم بہار میں زیادہ نمایاں ہو جاتی ہیں. عام طور پر جو چوٹ وغیرہ لگتی ہے سر کو، اس میں نیٹرم سلف اندرونی بد اثرات سے بچانے کے لیے بہت ہی مفید اور ضروری کی دوا ہے. جتنے بھی مریض میرے پاس آتے ہیں سر کی پرانی چوٹ کے، ان کو میں آرنیکا کے ساتھ ہمیشہ نیٹرم سلف ملا کے دیتا ہوں. اور یہ میرا پرانا تجربہ ہے کہ یہ نسخہ اسی طرح افیکٹ جیسے کوئی سنگل دوا دے کے فائدہ پہنچائے. اکیلی دوا دینے سے بہت فائدہ پہنچتا ہے مریض کو اگر وہ صحیح ہو جائے، مکسچر سے زیادہ بہتر کام کرتی ہے. مگر نیٹرم سلف اور آرنیکا ایک دوا کی طرح کام کرتے ہیں. پھر یہ جو بچوں کو اسکیلپٹر سے ذریعے نکالتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں اس کو، آلے کو پکڑ کے جو سر باہر کھینچتے ہیں، پوسیپس. اسکیلپٹر بھی کہتے ہیں. اسکیلپٹر نہیں ہوتا لفظ، چیک کرنا رشی میں واپس آ کے. باہر وہ جو فورسیپ ہوتا ہے یوں کر کے دبا کے، وہ اس کی جو انجری ہے بعض دفعہ گہرے دماغی اثرات پیچھے چھوڑ جاتی ہے. اس لیے ایسے مریض کو، یعنی ایسے بچے کو، اگر وہ ماں کا دودھ پی رہا ہے تو ماں کے دودھ کے ذریعے دوا دینی چاہیے. اگر وہ ماں کا دودھ نہیں پیتا تو 1-2 ہفتے انتظار کر لیں، پھر تھوڑا تھوڑا قطرہ اس کی زبان پہ لب تر کر دیں اس کے، وہ اس کے بد اثرات سے اس کو بچاتا ہے. جو آپ فرما رہے ہیں حضور، وہ ویکیوم کے ذریعے وہ پکڑ کے کھینچتے ہیں، دیٹ کاز وہ اسکیلپٹر سے لفظ کہتے ہیں اس کو.
वो यूं करके उसको सक कर लेता है। हाँ, हाँ, वैक्यूम। ठीक है, उससे इंजरी कम होती है, मगर उसके बावजूद खून रश करता है ऊपर की तरफ, सुर्ख दिखाई देता है। ऐसे मरीजों के लिए आर्निका और नेट्रमसेल मिलाकर 200 या 1000 में, और अगर इंजरी सीरियस हो तो 1000 को रिपीट करने में बिल्कुल वो महसूस ना करें, तरद्दुद ना करें कोई। दिन में 3 दफ़ा भी 1000 ताकत में दी जा सकती है शुरू में। जब एक दफ़ा उसका असर पैदा हो जाए फिर उसको रफ्ता रफ्ता ज़्यादा बड़े फासलों पर दें। क्यों जी, तुम जो आए हो तो कोई बात है? कितने मिनट? अच्छा जी। इसकी दर्दें भी हरकत से बेहतर होती हैं। कैंफर में भी आपको बताया था, हरकत से, आहिस्ता हरकत से उसकी दर्दों को आराम होता है। लेटर सल्फ में भी यही बात पाई जाती है। और ब्रूस्ड फीलिंग सारे जिस्म में। स्प्रिंग में इसकी तकलीफें बढ़ती हैं, ट्विचिंग ऑफ मसल्स, वॉर्स, कॉन्डिलोमेटा मोएटा, उसमें भी नेट्रल सल्फ अच्छी है। दमे की बहुत चोटी की दवा है। सर के एक्जिमा में मुफीद है। फोटोफोबिया, अगर रोशनी से सेंसिटिविटी हो, बहुत सी दवाओं में पाया जाता है। ये ग्रुप में आकर फिर पिछानी जाती हैं दवाएं, वरना खाली फोटोफोबिया के नाम पर तो बहुत सी दवाएं मिलेंगी। फोटो कहते हैं रोशनी को, और फोबिया खौफ, रोशनी का डर। लैक्रिमेशन एंड डिम विजन, बाद लोग कहते हैं हर वक्त पानी बहता है आंखों से और नज़र भी कमज़ोर हो रही है, उसमें ये बहुत अच्छी है। अगर एक आंख से पानी बहे और उस तरफ गुद्दी में दर्द हो तो ये प्रिकर्सर है इसका, काले मोतियों क्या कहते हैं आप? ग्लोकोमा। हाँ, ग्लोकोमा की इलामत है ये। ग्लोकोमा की ज़ाहिर होने से पहले बसा औकात जिस आंख पर ज़ाहिर हो रहा हो उस तरफ की गुद्दी में टीसें पड़नी शुरू हो जाती हैं और उस आंख से पानी बहता है। तो अगर ये दोनों आंखों से पानी वैसे बहता हो, डिम विजन हो, तो फिर नेट्रम सल्फ है। लेकिन अगर एक साइडेड हो तो फिर ग्लोकोमा का खतरा है। उसके लिए कैलकेरिया फॉस और जर्सीमियम, दोनों। बचपन से ही ये एक आंख से पानी बहता है, बचपन में। वो और बात है, अगर वो ग्लोकोमा की इलामत ना हो, यानी काला मोतिया ना उतर रहा हो, तो फिर उसको ये दी जा सकती है दवा। उसमें और भी है। बचपन से क्या मुराद है? बचपन से कब तक? 40-45 साल की उम्र तक? हाँ। छोटे बच्चे थे ये, अगर शुरू से ही किसी कमजोरी की वजह से भी। कई दवाएं हैं जो आंख के पानी की हैं, नेट्रोमेल में सिर्फ एक आंख से। उस आंख में इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है। उसमें यूफ्रेजिया भी ट्राई कर सकती हैं अगर सुर्खी हो तो। सुर्खी है? नहीं, वैसे ही पानी बहता रहता है बड़ा सुर्खी के। जी। फिर क्या देंगे डॉक्टर साहब? यही ट्राई कर लें, नेट्रम सल्फ। सोडियम से ताल्लुक है दोनों के तरफ आंख से पानी बहने का। वो सोडियम क्लोराइड है, ये सोडियम सल्फेट है। क्योंकि क्या बता रही हैं आपको? नहीं, मैं फोकस आ रहा। कह रही हैं कितनी उम्र का बच्चा? हाँ, अच्छा, ये बहुत होशियार हुई। मेरी डाक में जो दवाएं तजवीज़ करने का काम है, नईमा खोखर और फरत वाकर, ये दोनों करती हैं अब। और काफ़ी माशाल्लाह इनको मुहावरा हो गया है। नुस्खे देखता हूँ तो इब्तदाई नुस्खे ठीक दिखाई देते हैं। कहीं कहीं कोई ख़ास अपनी ज़ाती अदा दिखा दें तो और बात है। क्यों नईमा, आपने उम्र क्यों पूछी थी, बताएं? जी हजूर, मैंने उम्र इसलिए पूछी थी कि जब मेरी बच्ची छोटी थी ना तो उसकी आंख से मुसलसल पानी बहता रहता था। अच्छा, फिर? तो जब मैंने डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने कहा कि अंदर कोई कुछ छोटी सी बंद है कोई, जी, तो वो खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। ठीक है, और कोई दवाई नहीं देनी उन्होंने, यही कहना कि खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। उसका जो मैं बताया नेट्रम सल्फ ट्राई करें, और कैंफर भी हो सकता है।
लेक्रिमेशन एंड डिम विजन और जॉन्डिस्ड आईज भी बताया है इसमें। और आंखों में जर्दी पाई जाए, जैसे वो यरकान, ये क्या कहते हैं इसको, जॉन्डिस ही है। ग्रीनिश डिस्चार्ज फ्रॉम द आईज, ग्लैम्युलेट्स, लिड्स स्टक टुगेदर, यानी आंख की इन्फेक्शन अगर इतनी बढ़ जाए कि पीप का रंग सब्ज हो जाए तो इसका मतलब है कि इन्फेक्शन गहरी हो गई है और कई किस्म के जरासीम मिल के काम कर रहे हैं। उसमें नेक्ट्रम सल्फ काफी मुफीद बताई गई है। कानों के शोर में नेट्रम सल्फ को अच्छा बताया गया, वो मेरे तजुर्बे में कभी नहीं आई, मगर ये कहते हैं कि कानों के शोर में अच्छी है। कौन कौन सी दवाएं डॉक्टर साहब देते हैं कानों के शोर में? कानों से रिंग की आवाजें, अगर तो ये पर्दा फटने की वजह से हो तो उसका गालबन सर्जरी इलाज है। सर्जरी से जोड़ लेते हैं ना पर्दों को। पर्दा अगर फट चुका हो तो शायद ही होम्योपैथिक से उसका इलाज हो सके। और उसके अलावा अगर कोई और वजूहात हैं, इन्फ्लेमेशन है, कुछ चीज़ें हैं उसमें, या बाज़ वक़्त खुश्की हो जाती है दिमाग की, मलेरिया बुखार के बाद मसलन, उसमें चाइना बहुत मुफीद है। लॉस ऑफ ब्लड हो जाए उसमें भी चाइना मुफीद है। फिर उसमें फेरम फास्ट भी फ़ायदा देती है। लेकिन ये कह रहा है कि रिंगिंग इन द ईयर्स में अगर प्रेसिंग आउट फीलिंग हो, जैसे कान में अंदर से दबाव है बाहर की तरफ, उसमें यह दवा मुफीद होगी। दाईं तरफ आमतौर पर बाईं की तरफ से ज़्यादा मुतासर होती है इसमें नेट्रम सल्फ में। मेंसेस से पहले या बाद अगर नक्सीर फूटने का रुझान हो तो उसमें नेट्रम सल्फ खसूसी दवा है। इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है एक रूटीन की दवा के तौर पर। और अगर मसूड़े दांतों को छोड़ने लग जाएं उनके लिए भी अच्छी है। गले की पुरानी इन्फेक्शन जिससे गाढ़ा चिपटने वाला बलगम निकलता रहता हो, अगर चलने पर गले में चोकिंग का एहसास हो, उसमें नेट्रम सल्फ बताई जाती है। और ये आमतौर पर तो दिल की इलामत समझी होती है, क्यों नहीं डॉक्टर साहब? जी आमतौर यहाँ चोकिंग अगर होती, ये तो दर्द है ना जी स्टर्नम में, जी लेकिन गले में बाधा चोकिंग भी इसकी वजह से होती है। घुटन से जी। गिल्लर या गिल्लर से मिलती जुलती तकलीफें, बात मामूली सी बर्म होती है, पूरा गिल्लर नहीं बनता, लेकिन है साफ पता चलता है कि थायराइड की तकलीफ है। उसमें नेट्रम सल्फ बहुत मुफीद है। थायराइड से इसका बहुत गहरा ताल्लुक है। अगर रुझान हो उल्टियों की तरफ तो या खट्टा मवाद निकलेगा या ग्रीन बाइल भी साथ निकलता है बाज़ दफ़ा। जिगर की बहुत चोटी की दवा है ये। बसा औक़ात अगर नेट्रम सल्फ दिया जाए कुछ अर्से तक तो ये पथरियों को भी घोल देता है। गॉल ब्लैडर में जो पथरियाँ हैं, नेट्रम सल्फ अगर लंबा अरसा खिलाया जाए तो इसका जो बाइल है वो चूँकि वो नॉर्मल प्रोपोर्शंस पे आ जाता है, उसका तवाज़ुन तनासुब पानी का बिल्कुल दुरुस्त हो जाता है। फिर ये पथरियों को घुला देता है
اس میں دوسری افیکٹو دوا ہے لائکوپوڈیم 200، اس کے ساتھ چیلیڈونیم میں دیتا رہا ہوں، وہ بھی یقیناً فائدہ مند ہے، لیکن نیٹرم سلف بھی اس میں یاد رکھنے کے لائق ہے۔ ہوا بند ہو جائے اور پین ہو پیٹ میں، کولک ہو جائے بند ہوا کی وجہ سے، بعض دفعہ گلینڈز پیٹ کے اوپر بڑھ جاتے ہیں، گٹھلیاں گٹھلیاں بن جاتی ہیں، اور یہ تو بہت میں نے دیکھا ہے، جسم کے اوپر عام جو گٹھلیاں ہیں وہ تو اکثر فیٹی ٹیومرز ہوتے ہیں، لیکن پیٹ کے اوپر خصوصاً اگر گٹھلیاں ہوں اس میں نیٹرم سلف مفید ہے۔ فیٹی ٹیومرز کے لیے بیٹا کارب اور بھی ہیں، مگر بیٹا کارب پہلی ہونی چاہیے دوا۔ گرمیوں میں اچانک اسہال لگ جائیں اور گشنگ سٹولز ہوں، اگر گرین ہوں تو اور بھی پکی علامت ہے کہ نیٹرم سلف مفید ہوگی۔ یہ شوگر کو ٹھیک کرنے کے علاوہ پالی یوریا کے لیے بھی مفید ہے، خواہ شوگر نہ بھی آتی ہو۔ پالی یوریا کا مطلب ہے پیشاب بار بار آئے۔ اگر رات کو بار بار پیشاب کی حاجت ہو اور آدمی اٹھے تو یہ آرسنک سے بھی فائدہ پہنچتا ہے ایسے مریض کو، اور نیٹرم سلف بھی مفید ہے۔ اگر بغیر شوگر کے ہو تو پھر آرسنک زیادہ مفید ہے۔ بعض دفعہ اچانک پریشر، نروس پریشر پڑتا ہے یا موسم بدلتا ہے، اس صورت میں رات کو اگر بار بار پیشاب اٹھائے تو آرسنک زیادہ اچھا ہے۔ اگر شوگر بڑھ جائے اس سے ہو تو پھر نیٹرم سلف۔ انلارج پروسٹیٹ میں بھی اگر یہ علامتیں اس کی ملیں تو اکیلی دوا ہی پروسٹیٹ کو بالکل ٹھیک کرنے کے لیے کافی ہے، نیٹرم سلف۔ دمہ، ہیومن ایسما اس کو کہتے ہیں خاص طور پر، اس میں بہت مفید ہے۔ میننجائٹس کی بہت چوٹی کی دوا ہے۔ آج کل میننجائٹس ہے یہاں انگلستان میں، بعض بچے بیمار ہو جاتے ہیں تو میننجائٹس کا بخار ان کو ہوتا ہے۔ ان کو ایک تو فیرم فاس سلیشیا، کالی میور، کالی فاس فوراً شروع کرا دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ 6X میں ہے، نیٹرم سلف دینی چاہیے 200 میں بار بار، روزانہ 1-2 دفعہ اگر دے دی جائے اس کے علاوہ، تو نیٹرم سلف اسپیسیفک ہے میننجائٹس کے لیے۔ میں نے بتایا تھا نا چوٹوں سے سر پہ جو ورم وغیرہ پیدا ہوتی ہے اس کا نیٹرم سلف علاج ہے، آرنیکا کے ساتھ دینا چاہیے۔ میننجائٹس میں بھی اندر جو جھلیاں ہیں دماغ کی وہ متورم ہو جاتی ہیں، اور بعض دفعہ اس سے مستقل مرگی کے دورے پڑنے لگ جاتے ہیں، اس لیے میننجائٹس کو سیریسلی لینا چاہیے، خاص طور پر اگر وہ اینٹی بایوٹک کے اثر سے بخار دبائے جائیں تو خطرہ ہوتا ہے کہ دماغ پہ کوئی دائمی اثر رہ جائے گا۔ ایک یہاں دور آیا تھا چند سال پہلے، اس میں بہت سے بچے مستقل مرگی کے مریض بن گئے تھے، اس کی رپورٹ ٹیلی ویژن پر آئی تھی۔ یہ جو میننجائٹس ہے اس کے نتیجے میں سب سے بڑی تکلیف یہ ہے کہ بہت سے بچے باجان بچ گئی مگر مرگی کے مریض ہو گئے۔ نیٹرم سلف ان کو ضرور ملنا چاہیے تھا، اور اس وقت میں نے کسی کو کہا بھی تھا کہ یہ پیغام دو، دیکھیں وہ مانے نہ مانے، مگر بہت دل ہلکا ہو جائے گا۔ نیٹرم سلف واقعتاً دماغ کی جھلیوں کی ورم کے لیے بہت اچھا اثر رکھتی ہے، اور اگر ویٹ ویدر سے جس طرح رسٹاک سے دردیں ہوتی ہیں لیوز میں، اس سے پیدا ہوں تو اس میں بھی یہ نیٹرم سلف اچھا اثر دکھاتی ہے۔ اگر بازوں اور ہاتھوں پر موقع ہوں تو نیٹرم سلف اول دوا ہے۔
अगर हथेली का एक्जिमा हो जो एक्सूट करे, सुर्ख हो जाए, कच्ची लगे, कच्ची कच्ची हथेली के ऊपर ज़ख्म आ जाए और पानी निकले, तो उसमें नेट्रम सल्फ बहुत अच्छी है। नेट्रम सल्फ को मैंने, अच्छा एक मिनट, उंगलियों वगैरह के दरमियान के एक्जिमा में भी बहुत मुफीद देखा है। बस क्रॉनिक केसेस में भी नेट्रम सल्फ खुदा के फजल से हैरत अंगेज़ असर दिखाती है। हाथों की दोनों उंगलियों के दरमियान और हथेलियों के एक्जिमे के लिए जो चिपचिपा मादा एक्सूट करता हो, बहुत मुफीद है। लेकिन ऊंची ताकत के मुकाबले पर इसमें छोटी ताकत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मैं एक मरीज़ को 200 दिया, उसको फ़र्क नहीं पड़ा, फिर 6x पे आया तो फ़र्क पड़ गया, और 6x को मैंने उम्र मुफीद देखा है उसमें। लेकिन बाज़ ऊँचा भी देना पड़ता है, जो हर मरीज़ के हालात की वजह से बाज़ पोटेंसी बदल जाती है, लेकिन मैं अमूमी बता रहा हूँ आपको। जी, नेट्रम में और बेसिलिनम भी, और एंटीमोनियम क्रूड में भी ये रुझान है, नाखनों के इर्द गिर्द फटने का। और नहीं, ये जगह सामने वाली जी खुद ब खुद फट जाती है, और वैसे मवाद नहीं निकलता, लेकिन अगर ये सिर्फ क्रैक्स आए, जी। उंगलियों में हो या पाँव में, तलवों में या हथेलियों में, तो सबसे पहले सल्फर देनी चाहिए। इन क्रैक्स की दवा सल्फर है नंबर 200 में। और अब वक्त ख़त्म हो गया और सफ़ा भी करीबन ख़त्म ही हो गया। क्रॉनिक इंटरमिटेंट फीवर में भी मलेरिया से इस दवा का बड़ा गहरा ताल्लुक है। अच्छा जी, अब नेट्रम फास्ट कल इंशाल्लाह शुरू करेंगे और बाकी दवाएं फिर तैयार करनी होगी, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। अब तो काफ़ी ज़्यादा वक्त ले लिया, तुम्हें बताया नहीं।